बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लोगों, आओ तारीफ़ करें उस रब्बुल आलमीन की जिसका निज़ाम रब्बूबियत हैरत अंगेज़ और वो तमाम खूबियों, बढ़ाइयों और अच्छी सिफ़तों का बेमिसाल नमूना है। ए अल्लाह, हम सिर्फ़ तेरी ही बंदगी और सिर्फ़ तेरी ही फर्माबरदारी करते हैं और अपनी सारी ज़रूरतों में सिर्फ़ तुझसे मदद मांगते हैं। मेरे दोस्तों, हम बात कर रहे थे एक मुल्ज़िम के कानूनी हकूक़ के बारे में। मुल्ज़िम की गिरफ्तारी के बाद 24 घंटे के अंदर अंदर उसको एक इलाका मजिस्ट्रेट के सामने पेश करना, उसके बाद मुकर्ररा मियाद के अंदर चालान जमा करवाना, चालान का पेश करना पुलिस या प्रोसिक्यूशन जो भी एजेंसी है उसकी तरफ से मुल्ज़िम का बुनियादी कानूनी हक है। और पुलिस या लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी की ज़िम्मेदारी है कि मुल्ज़िम के ख़िलाफ़ तफ्तीश मुकम्मल करके 14 यौम के अंदर अदालत के अंदर चालान जमा करवाए ताकि मुकदमे का ट्रायल शुरू किया जा सके। अगर मुकम्मल चालान ना भेजा जाए तो नामुकम्मल चालान अदालत में दाखिल किया जा सकता है और नामुकम्मल चालान की ही बना पे मुकदमे की समाअत जो है ताकि शुरू की जा सके। पुलिस रूल्स 1934 रूल्स 25.56 कहता है कि पुलिस अफसरान के लिए ये मैंडेटरी है कि तमाम मुकदमात में यूं ही मुल्ज़िम के ख़िलाफ़ शहादत मैसर हो जाए तो वो नामुकम्मल चालान मरतब करके मुल्ज़िम को ट्रायल के लिए गवाहान समेत इलाका मजिस्ट्रेट के पास भिजवा दें ताकि जो अवेलेबल एविडेंस है वो महफूज कलमबंद होकर महफूज हो जाए और तफ्तीश इस नामुकम्मल चालान के बाद भी जारी रखी जा सकती है ताकि ट्रायल नामुकम्मल चालान की बिना पे आगाज़ हो जाए और तफ्तीश जो है वो नामुकम्मल चालान के बाद भी जारी रखी जा सकती है। और जो एविडेंस बाद में दस्तयाब होंगे वो तमीमा चालान के ज़रिए अदालत में पुलिस या प्रोसिक्यूशन जो भी करने वाली एजेंसी है वो जमा करवा सकती है। पुलिस रूल्स 1934 एक एसपी सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस के मुतल्लिक ये आर्डर करती है कि जब भी किसी संगीन मुकदमा में पुलिस अफसर विद इन स्पेसिफिक टाइम चालान अगर जमा नहीं करवाता, ख्वा नामुकम्मल चालान ही जमा नहीं करवाता, तो उससे बाज़ पुरुष जो है उससे उसकी सरजनश जो है, जवाबदही जो है वो एक सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस की जिम्मेदारी है और नामुकम्मल चालान पेश करने का ऑर्डर एसपी साहब फौरी तौर पर उस तफ्तीशी ऑफिसर को देंगे। अब पुलिस रूल्स 1934 के मुताबिक तफ्तीश से ये बात वाज़ेह हो जाती है कि पुलिस को मुकदमात की तफ्तीश के अंदर हर मुमकिन तेज़ी के साथ तफ्तीश को मुकम्मल करना चाहिए और तफ्तीश की तकमील के बहाने से मुकदमात की जो समाअत है उसमें ताख़ीर रवा नहीं रखनी चाहिए, क्योंकि एक सेटल्ड प्रिंसिपल है एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ क्रिमिनल जस्टिस का कि ताख़ीर इंसाफ जो है वो इनकार इंसाफ है। जस्टिस डिलेड जस्टिस डिनाइड। मुकदमात को देर तक ज़ेर तफ्तीश लटकाए रखना
بلاخر مقدمات کو ناکام اور نامراد بنانے کی وجہ بنتے ہیں، اور چالان میں دیر سے مقدمے کی سماعت دیری کی وجہ سے مقدمے کی سماعت جو ہے وہ پینڈنگ رہتی ہے، اور مجرمان جو پارٹی ہے، مجرمان کے جو لواحقین ہیں، مجرمان کے جو سرپرست ہیں، ان کو یہ موقع مل جاتا ہے کہ وہ پراسیکیوشن کے گواہان اور جو کمپلیننٹ پارٹی ہے اس کو سفارش، دباؤ یا لالچ کے زور سے منحرف کر لیں، اور نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ جب عرصہ دراز کے بعد مقدمہ چالان ہو کر ایک کمپیٹنٹ کورٹ میں ٹرائل کے لیے آتا ہے تو ملزمان کے خلاف جو ایویڈنس ہے وہ پارشلی یا مکمل طور پر ڈیلیپیڈیٹڈ، ختم ہو چکی ہوتی ہے، اور اس سے تفتیش کی تکمیل کا جو مرحلہ، جو مقصد ہے پولیس رولز 1934 یا ایڈمنسٹریشن آف کرمنل جسٹس کے مطابق، وہ ختم ہو کے رہ جاتا ہے۔ ملزمان کی گرفتاری کے زیادہ سے زیادہ 14 دن تک اس کو پولیس ریمانڈ پر رکھا جا سکتا ہے۔ اس کے بعد اگر چالان عدالت میں ہوا انٹرم ہی کیوں نہ ہو، وہ جمع کروانا لازمی ہے۔ اگر وہ چالان عدالت میں پیش نہ کیا جائے تو مزید 14 دن کے بعد ملزم کا ریمانڈ جو ہے وہ منظور نہیں ہوگا، بلکہ وہ بیل آؤٹ بھی ہو سکتا ہے۔ یہ بات ایک سیٹل پرنسپل ہے کرمنل جو سسٹم ہے ایڈمنسٹریشن آف کرمنل جسٹس میں، اور یہ بات 1981 SCMR پیج 267 کے اندر سپریم کورٹ آف پاکستان نے اچھے انداز میں انٹرپریٹ بھی کی تھی۔ اب مقررہ مدت کے اندر چالان عدالت میں جمع ہوگا تو ملزم کا ٹرائل جلدی ہوگا، اور چالان جمع کروایا جانا جو ہے یہ ملزم کا بنیادی حق ہے جو قانون اس کو پرووائڈ کر رہا ہے۔ جب ایک ملزم پولیس ریمانڈ کی میعاد گزرنے کے بعد جوڈیشل کر دیا جاتا ہے تو پھر اس کو دوسرے مقدمے میں گرفتار کر کے پولیس ریمانڈ پر جیل سے باہر نہیں لے جا سکتی۔ یہ بات واضح کی گئی تھی 1969 PCRLJ پیج 786 کے اندر۔ جس طرح سے ایک ملزم جب تک ٹرائل مکمل نہیں ہو جاتا اس وقت تک وہ ملزم مجرم نہیں ہو جاتا، بہت سے حقوق وہ اپنے اس کو قانون دیتا ہے، اور کراس ایگزامن کرنا پروسیکیوشن کے گواہان کو ملزم کا بنیادی قانونی حق ہے۔ ملزم اپنے خلاف جو پروسیکیوشن کے گواہان کے اوپر جرح کا حق رکھتا ہے، قانون اس کو یہ بنیادی حق دیتا ہے، اور وہ اپنے طور پر اپنے بہترین مفاد میں اپنے وکیل کے ذریعے کراس ایگزامن ان جو ایویڈنس، جو وٹنسز پرووائڈ کرے گا پروسیکیوشن، اس کو کراس ایگزامن کر سکتا ہے۔ اگر ملزم کو کراس ایگزامن کرنے کا حق نہیں دیا گیا ہو یا بغیر کسی معقول وجہ کے ایسا حق ختم کر دیا گیا ہے تو پھر پروسیکیوشن کے کیس کی ساری کارروائی جو ہے وہ کالعدم ٹھہرائی جائے گی اور منسوخ ہو جائے گی، اور اگر کسی ملزم کو گواہ کے اوپر، پروسیکیوشن کے گواہ کے اوپر کراس ایگزامن کرنے کا حق نہیں دیا گیا تو ایسے گواہ کا بیان جو ہے وہ ایڈمیسیبل شہادت کے طور پہ نہیں سمجھا جائے گا، کیونکہ اگر اس نے بیان تو دیا لیکن ملزم کا حق ہی ختم کر دیا گیا، دین ایسے گواہ کا بیان جو ہے انیڈمیسیبل کنسیڈر کیا جائے گا۔ اور یہ بات 1986 SCMR پیج 620 کے اندر سپریم کورٹ آف پاکستان نے واضح کی تھی۔ اور کراس ایگزامن جو ہے ایک ملزم کے وکیل کی طرف سے ہونا چاہیے، کیونکہ ملزم آج خود اگر جرح کرتا ہے تو وہ قطعی صورت ایک وکیل کے ذریعے
क्रॉस एग्जामिनेशन जो होता है उसका मुतबादल नहीं हो सकता। ये बात इंटरप्रेट हुई 1993 SCMR पेज 550 के अंदर। याद रखिएगा कि जब भी ट्रायल होगा तो उस क्रिमिनल ट्रायल में मुल्ज़िम के खिलाफ प्रोसिक्यूशन के जो विटनेसेस गवाही देंगे उनकी तमाम शहादत मुल्ज़िम के रूबरू होनी चाहिए, मुल्ज़िम के बिल्कुल सामने, और उसे उस बयानों के ऊपर क्रॉस एग्जामिनेशन का बुनियादी और कानूनी हक जो है वो मिलना चाहिए। ये बात वाज़िह भी की गई, इंटरप्रेट हुई है, बड़े अच्छे अंदाज से इसकी वजाहत की गई। 2000 YLR पेज 2330 के अंदर इस बात को वाज़ेह किया गया था और इस पर बहुत लंबी चौड़ी जो जजमेंट है वो पास की गई थी। उसके बाद ट्रायल की फौरी समाअत जो है वो मुल्ज़िम का कानूनी हक है। फौरी समाअत मुल्ज़िम का ऐसा हक है जो रूल ऑफ लॉ कहता है कि ये इसका बुनियादी हक है एक मुल्ज़िम का। रूल ऑफ लॉ उस वक़्त तक अपना एग्जिस्टेंस प्रूव ही नहीं कर सकता माशरे में जब तक कि फौरी समाअत को मुल्ज़िम का तस्लीम शुदा बुनियादी कानूनी हक ना माना जाए। अक्सर अदालतों ने, आला अदलिया, फौरी समाअत मुकदमात की जो है वो मुल्ज़मान का बुनियादी हक तस्लीम करती हैं। अगर काफ़ी अरसे तक प्रोसिक्यूशन अपना मौक़िफ़ साबित नहीं कर पाता और मुल्ज़िम बेचारा लटका रहता है तो देन डिले होने का, ट्रायल के जितना भी डिले होगा उसकी जो बेनिफिट है वो मुल्ज़िम को मिलना उसका बुनियादी हक है, और क्रिमिनल ट्रायल का डिले होना प्रोसिक्यूशन के लिए नुकसानदेह है। याद रखिएगा कि जस्टिस डिलेड जस्टिस डिनाइड होता है। फौरी और गैर जानबदाराना ट्रायल जो है उससे कोई भी अदलिया की कोई भी कोर्ट इनकार नहीं कर सकती, और महज इस वजह से आला अदालतें कार्रवाइयों को कालदम और मनसूख भी कर देती हैं कि क्रिमिनल ट्रायल के अंदर अगर फौरी समाअत नहीं की गई, इतनी लंबी डिले किया गया है तो प्रोसिक्यूशन का जो केस है उसमें बहुत सा डेंट पड़ जाता है और प्रोसिक्यूशन की तमाम कार्रवाई जो है वो मनसूख की जा सकती है। ये बात PLD 2004 कराची हाई कोर्ट पेज 348 में वाज़ेह की गई थी और 1986 PCRLJ पेज 1736 के अंदर इस बात को वाज़ेह किया गया है। दोस्तों याद रखिएगा कि बुनियादी जो प्रिंसिपल है वो ये है कि गैर जानबदाराना समाअत हो, ओपन कोर्ट के अंदर हो, और फौरी समाअत को इस हवाले से एक मुल्ज़िम का बुनियादी कानूनी हक कहा जाता है क्योंकि आइन के अंदर उसको फंडामेंटल जो बेसिक फंडामेंटल राइट्स हैं उसमें तो शामिल नहीं किया गया। अलबत्ता एक क्रिमिनल ट्रायल की गैर जानबदाराना और फौरी समाअत जो है वो राइट टू लाइफ जो है आर्टिकल 9 कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान 1973 उस हवाले से बुनियादी हक कहा जाता है, और खुद ये एक अहम बुनियादी हक बन जाता है कि उसको जिंदगी गुजारने का हक है। और स्टैंडर्ड लाइफ जो है, आपको पता है कि राइट टू लाइफ जो है वो उसका स्कोप एक्सपेंड करते हुए स्टैंडर्ड ऑफ लाइफ यानी राइट ऑफ लाइवलीहुड तक चला जाता है, और BCO के इस्लास इसके ऊपर आपको क्रिमिनल जो साइट है उसमें मिल जाएंगे। और इस पर सीर हासिल बहस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में 1981 SC CR 762 पेज है, इसमें ये बड़ा वाज़ेह किया गया है। याद रखिएगा कि गैर जानबदाराना और फौरी समाअत मुल्ज़िम का ऐसा बुनियादी हक है जो ख्वा आइन के अंदर
فنڈامنٹل رائٹس میں تو نہیں ہے، لیکن اس کو ازیوم کیا جاتا ہے کہ یہ آرٹیکل 9 رائٹ ٹو لائف کے ساتھ اٹیچ ہو جاتا ہے، اور یہ ملزم کا بنیادی حق ہے۔ کرمنل ٹرائل کے اندر تاخیر جو ہے وہ غیر قانونی ہے، ملزم اور اس کی فیملی لائف جو ہے اس کے اوپر بیڈ ایفیکٹ مرتب ہوتے ہیں، اور قانون کبھی بھی کرمنل ٹرائل کی ڈیلے جو ہے اس کی اجازت نہیں دیتا۔ یہ بات انٹرپریٹ ہوئی ہے 1992 پی سی آر ایل جے پیج 628 کے اندر، اس بات کو انٹرپریٹ کیا گیا تھا۔ تو دوستو، ہم فنڈامنٹل اور بنیادی جو قانونی حق ہیں ایک ملزم کے، جو قانون اس کو دے رہا ہے، آئین اس کو دے رہا ہے، اس پہ ہم ڈسکس کر رہے ہیں، گپ شپ لگا رہے ہیں، اس پہ ہم بات کرتے رہیں گے۔ بہت شکریہ، تھینک یو، اللہ حافظ۔